This is IMT News. अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम समर इश्तियाक है। मैं एक स्पेशल एजुकेटर और कम्युनिटी मेंटल हेल्थ काउंसलर हूँ। टोरंटो कनाडा से आपसे मुखातिब हूँ। आज 8 मार्च है, ख़वातीन के हुकूक़ का आलमी दिन। सबसे पहले तो मैं ग्लोबल मेमन ऑर्गेनाइजेशन को मुबारकबाद देना चाहती हूँ जो इस प्रोग्राम के इनेकाद में कामयाब हुए, और उनकी लेडीज़ विंग की तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे यहाँ मदऊ किया और मेरे ख़यालात के इज़हार का मौका दिया। ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से हम जब भी बातचीत का आगाज़ करते हैं तो हमेशा ये सवाल उठाया जाता है कि आखिर इस दिन को सेलिब्रेट करने की क्या ज़रूरत है, या वो कौन से हुकूक़ हैं जिनको ख़वातीन तस्लीम करवाना चाहती हैं। विमेन राइट्स आर द ह्यूमन राइट्स। बहैसियत इंसान जो हुकूक़ मर्दों को हासिल हैं वही हुकूक़ औरतों के लिए भी होने चाहिए, और इसी बात को तस्लीम कराने के लिए ख़वातीन जद्दोजहद कर रही हैं और वो इस आलमी दिन पर अपने हुकूक़ के लिए कोशां हैं, बातचीत कर रही हैं। अगर सड़कों पे निकलने की ज़रूरत पड़ती है तो सड़कों पर निकलती हैं, सेलिब्रेट करती हैं अपने विमेनहुड को। मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि वी विमेन we are different than men but not less. जैसे कि कहा, ह्यूमन राइट्स, बेसिक ह्यूमन राइट्स क्या हैं? किसी इंसान को उसकी इंसान होने की बुनियाद पर इज़्ज़त और एहतराम हासिल होना, उसका जिनसी, जिस्मानी और ज़हनी तहफ़्फ़ुज़ उसे हासिल होना, उसको माशी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होना, उसे मिल्कियत रखने का हक़ हासिल होना, उसे मुलाज़मत करने या कारोबार करने की इजाज़त होना, उसे तालीम हासिल करने की इजाज़त होना, उसे अच्छी खुराक और सेहत की सहूलियात हासिल करने की सहूलियत हासिल करने का हक़ होना। ये तमाम हुकूक़ ही औरतों के हुकूक़ हैं। तो बात ये है कि इन हुकूक़ को हासिल करने के लिए वो कौन-सा रास्ता है जो सबसे पहले ख़वातीन को इख्तियार करना होगा। मेरा ज़ाती ख़्याल है कि माशी खुदमुख्तारी किसी भी माशरे में किसी भी इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, और ख़वातीन के लिए भी यही एक रास्ता है जिससे वो अपने बाकी तमाम हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कर सकती हैं, उसकी पासदारी कर सकती हैं। माशी खुदमुख्तारी क्या होती है और वो क्यों ज़रूरी है? माशी खुदमुख्तारी या खुदमुख्तारी इटसेल्फ एक ऐसा स्टेटस है जिसके तहत हमें हमारी ज़िंदगी पर कंट्रोल हासिल होना, और हमारे जो भी राइट्स हैं, हमारे जो भी हुकूक़ हैं, उसको क्लेम करना, उसकी पासदारी करने का हक़ होना हासिल होता है। माशी खुदमुख्तारी में हम जब बात कर रहे हैं तो वो तमाम ज़राए जो किसी भी औरत को उसके अपने पैरों पे खड़ा कर सकते हैं। वो उसका घरेलू सतह पर, छोटी सतह पर कामकाज करना, वो उसका तालीम हासिल करना, आला मुलाज़मतें करना, लीडरशिप अपॉर्चुनिटीज़ अवेल करना, या घरेलू सनतों में अपना हिस्सा अदा करना, जो भी उसकी स्किल्स और पर्सनल डेवलपमेंट है उसको बढ़ाना, ताकि वो मुल्क की माशियात का हिस्सा बने, घर की माशियात का हिस्सा बने, और अपना इज़्ज़त और आवाज़ जो उठाने के काबिल हो, और जो भी कहना चाहिए कि जो भी उसकी हैसियत हो वो एक बराबर की हैसियत हो माशरे में और घर में। तो इस सिलसिले में मैं अपनी खुद की एक छोटी सी कहानी आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मेरा ताल्लुक़ खुद एक लोअर मिडिल क्लास घराने से है। मेरी वालदा बहैसियत एक सिंगल पेरेंट होने के उन्होंने बहुत मेहनत से अपने बच्चों की तरबियत की, और वो मेरे वालिद की वफ़ात के बाद उन्होंने फॉर्मल एजुकेशन ना होने के बावजूद जो स्किल्स उनके हाथ में थी, यानी सिलाई कढ़ाई करना,
سویٹر بننا، کروشیا بننا، یہ تمام چیزیں انہوں نے اپنی اس تمام ہنر کو استعمال کیا اور ہم سب کو اس کے سہارے ہم سب کی تربیت کری، پڑھایا لکھایا، اور یہ بات شروع سے مجھے اور میری بہنوں کے ذہن میں ڈالی کہ تم لوگوں کے لیے تعلیم حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ عورت کے لیے تعلیم اس لیے بھی ضروری ہے کہ عورت گھر کا سربراہ ہے اور وہ اس بات کی ذمہ دار ہے کہ گھر میں رہنے والے تمام افراد اور آگے آنے والی جو اس کی جنریشن ہے اس کی اس کی خوشحالی کی ذمہ دار وہ ماں ہے جو اس گھر کو، اس معیشت کو سنبھال رہی ہے۔ میں نے بہت چھوٹی عمر سے پرائمری اسکول کے بعد ٹیوشنز دیں اور اپنی تمام ایجوکیشن، ہائی اسکول ایجوکیشن اور یونیورسٹی ایجوکیشن خود اپنے کمائے ہوئے پیسوں سے پوری کی۔ اس کے بعد جیسے ہی اپنی تعلیم مکمل کی، میں نے ایک انگلش لینگویج انسٹیٹیوٹ میں پڑھانا شروع کیا اور پھر وہاں سے اپنا انسٹیٹیوٹ قائم کیا، اپنا ذاتی پہلا گھر خریدا، اور یہ تمام چیزیں میں نے اپنی شادی سے پہلے اسٹیبلش کر لی تھی۔ پھر شادی کے بعد ہم جب نارتھ امریکہ موو ہوئے اور کینیڈا آئے تو اسٹارٹ اوور کیا، دوبارہ پڑھائی کی، دوبارہ اپنی پروفیشن میں اپنی جگہ بنائی، اور آج تقریباً اوور 15 ایئرز میں اپنے پروفیشن میں میں اسپیشل ایجوکیٹر اور کمیونٹی کاؤنسلر کے حیثیت سے کام کر رہی ہوں۔ تو مختصراً بس میں اتنا ہی کہوں گی کہ بحیثیت ایک ماں کے، ایک عورت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس دنیا کو مزید خوبصورت بنائے، اس کی ذمہ داری اپنے کاندھوں پہ لے، اور اس میں رہنے والے تمام افراد، چاہے وہ ان کے شوہر ہوں، ان کے والد ہوں، ان کے بھائی ہوں، بیٹے ہوں، ان سب کو پروٹیکٹ کرے، اور اپنی اولاد کو، اپنے بچوں کو، چاہے وہ لڑکیاں ہوں چاہے لڑکے ہوں، ایک تو ان کو گھریلو امور خانہ داری میں کا ماہر بنائے، انہیں گھر میں کھانا بنانا، اپنے کپڑے خود دھونا، گھر صاف کرنا، یہ تمام اسکلز لڑکوں کو بھی ضرور سکھائیں، اور ساتھ میں لڑکیوں کو تعلیم حاصل کرنے کی اجازت دیں، ان کی جو ان کو کام کرنے، ان کو پروفیشن میں آگے بڑھنے میں، ان کو ملازمت کرنے میں مدد دیں، تو اس دنیا کو مل کے، تاکہ جو آگے آنے والی ہماری جنریشن ہے وہ مل کے، دونوں ہسبینڈ وائف دونوں مل کے سنبھالیں اس گھر کو۔ اور یہی بس میری گزارش ہے کہ ہماری جنریشن میں بہت ساری تبدیلیاں آئیں، اس سے پہلی جنریشن میں عورتوں کی حیثیت کیا تھی، فیوڈل سوسائٹیز میں کس طرح ٹریٹ کیا جاتا تھا عورتوں کو، اور کس طرح انڈسٹریل سوسائٹیز میں ایکسپلائٹ کیا گیا، لیکن کیونکہ اب جو سوسائٹی ہے وہ ایک گلوبل سوسائٹی ہے، اس کے تقاضے مختلف ہیں، لہٰذا اپنی بیٹیوں اور اپنے بیٹوں دونوں کو ہر میدان میں کامیاب بنانے کے لیے، ان کو آگے بڑھنے میں مدد دینے کے لیے، ان کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے ہم ماؤں کو اپنی ذمہ داری اچھے سے قبول کرنا ہوگی اور نبھانا ہوگی۔ اسی پیغام کے ساتھ بہت بہت شکریہ۔ ہیپی ویمن انڈیپینڈنٹ ڈے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔ رکشندہ زاہد، IMT نیوز، لندن۔